अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट हरीम बेग और आप देख रहे हैं अलखिदमत न्यूज़। ब्रेकिंग न्यूज़ शामिल कर रहे हैं। मेरा यहाँ पे खुली कचहरी का मकसद, मैं कोई 10-15 मिनट आपसे बात करूंगा, उससे आपसे भी बात हम करेंगे, आप लोगों ने अगर बात करनी होगी वो भी कर लेंगे। कोई दरखास्त वाले लोग बैठे होंगे, उनके साथ फिर हम आराम से बैठेंगे, बाद में उनकी तमाम की दरखास्त भी हम वसूल करेंगे। कोशिश करेंगे कि जो जायज़ मसले हल होने वाले हैं, जो सच्ची दरखास्तें हैं, उनके ऊपर हम अमल भी करें और उनको इंसाफ जिनको ज़रूरत है उनको हम दे के जाएँ। वो आराम से मैं एंड पे आखिर में तमाम लोगों से मैं जो मुख्तसर बात करना चाहता हूँ वो ये है कि हमारे बारे में, पुलिस के बारे में बहुत से एक इमेज बने होते हैं कि हम लोग किसी से मिलते नहीं हैं, किसी की बात नहीं सुनते। शायद हो सकता है कुछ लोगों की ये बातें ठीक भी हों, सारी गलत भी ना हो। हमारे थानों में बाज़ औक़ात कुछ, हमारे सच्ची बात ये है कि मैं ये खुल के बात कर रहा हूँ कि बाज़ औक़ात हमारे कोई थानेदार, बाज़ औक़ात हमारे मुलाजिम किसी से कुछ ज़्यादती कर दें तो ज़ाहिर है वो सारी उम्र उसको ये बात याद रहती है कि मैं थाने में गया था, मेरे से ज़्यादती हुई थी। लेकिन कम से कम मैं ये बताने आया हूँ कि डीपीओ के लेवल पे, मेरे लेवल पे इंशाल्लाह ऐसी सूरत हाल आपके साथ नहीं होगी। अगर मेरे पास अगर आपको आना हो तो उसके लिए आपको किसी सिफारिश की, किसी चिट की, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होगी। मैं समझता हूँ अगर डीपीओ के पास भी जाने के लिए अगर आपको कोई बंदा ढूंढना पड़े कि जी किसी बंदे को लबे थी जाकर डीपीओ साहब ने मिल के आइए, तो आप समझते हैं वो डीपीओ इस काबिल है कि वो दफ्तर में बैठे फिर कोई डिस्ट्रिक्ट का सरबराह जो है ना, कि जिले का सरबराह पुलिस का, उन्होंने मिलने वास्ते भी कोई सिफारिश लबनी है तो फिर इनका मतलब है आवेद आवाज चट है, बिगड़ा है। ऐसा है कि नहीं है? तो लिहाजा गुजारिश ये है कि मैं कोई दावा नहीं करता थाने के बारे मामलात होंगे, कुछ मसाइल भी होंगे। आपके डीएसपी साहब बैठे हैं, आप इनके पास जाएं। अगर थोड़ा मसला हल नहीं होता तो तुम मेरे को तशरीफ ले आओ, मैं थोड़ी गल सुनागा इंशाल्लाह। बाज़ औक़ात होता ये है कि हमारे कोई और भी मामलात चल रहे होते हैं, जिस तरह आज भर्ती चल रही है, किसी दिन हमें हाई कोर्ट जाना पड़ता है, किसी दिन टाइम हमें अदालतें बुला लेती हैं, हफ्ते में 1-2 दफ़ा, कई दफ़ा ऐसे भी हो जाता है कि हम दफ्तर में नहीं होते किसी मसरूफियत, किसी मजबूरी की वजह से। तो वो कोई शख्स आता है और उसको लगता है कि डीपीओ साहब तो बैठे नहीं हैं, और वो बेचारा जाता है, वो सारी उम्र फिर दोबारा वापस नहीं आता कि जी उठे तो कोई गल नहीं सुनता। थाने में कोई मिल तो जाता है, चलो अच्छी चंगी गल कर तो देगा ना, उठे तो मिलता ही कोई नहीं। तो मैं आपको सिर्फ ये बात बताने आया हूँ, मुझे यहाँ जिला सियालकोट के अंदर भेजा गया है। मेरा यहाँ पे आने का कोई मकसद नहीं है, मेरा ना कोई पैसा बनाना अल्लाह का शुक्र मकसद है, ना कोई ताल्लुकात बनाना मकसद है, ना मैं कोई और काम करने आया हूँ, ना किसी के साथ दुश्मनी करने आया हूँ बिला वजह, ना किसी के साथ दोस्ती करने आया हूँ। मेरा अगर यहाँ आने का मकसद है किसी गरीब आदमी के साथ इंसाफ हो जाए, किसी शरीफ आदमी की अगर पगड़ी उछल रही है वो उछलने से बच जाए, कोई अगर किसी की जान या माल का तहफ़्फ़ुज़ कर सकता हूँ मैं वो कर लूँ, इसके अलावा मेरा यहाँ बैठने का कोई मकसद नहीं है। तो लिहाजा मैं बात ये करूँगा, मेरे लिए मेरे दफ्तर में आया हुआ हर वो शख्स जो बगैर किसी सिफारिश के, बगैर किसी फ़ोन के, बगैर किसी चिट के आया है, वो उस शख्स से ज़्यादा मोहतरम, मुकद्दम और इज़्ज़तदार है जो किसी से फ़ोन करके सिफारिश के जरिए आता है। क्योंकि ये मुल्क, ये दफ्तर उन सब के लिए है, सिर्फ सिफारिशों के लिए नहीं है, सिर्फ चिट्टों वालों के लिए नहीं है, ये आपके लिए है, ये आवाम के लिए है। कम से कम डीपीओ के लेवल पे जो इतना एतमाद आप सबको होना चाहिए, मैं आज सिर्फ आपको ये बताने आया हूँ। मेरे पास लोग आते हैं बहुत सारे, वो मिलते हैं और मिलने के बाद कहते हैं कि जी असी तो सोचा नहीं सी कि डीपीओ साहब मिलेगा, और फिर जाके उन्हें समझ आती है कि नहीं ऐसी बात नहीं है। तो लिहाजा आप में से हो सकता है बहुत से लोगों का डीपीओ ऑफिस में आने का इत्तेफाक ना हुआ हो, आप लोगों ने लोगों से सुन रखा हो। वो तनों कोई और हो सकता है, कोई पिंड का कोई चौधरी एवं फजूल का कोई तेन कहेगा जी कोई नहीं एवं तो साहब को नहीं मिलते भाई, मेरे नाल जाएगा तो गल होएगी। उन्होंने कहा पहले तू अपना काम तो करा ले, तू बड़ा चौधरी बन लेना, जोड़ा वो गलत काम छड़ तो करवा के देख ले। तो गुजारिश ये है कि मैं सिर्फ ये बताने आया हूँ कि मेरे लिए एक दुकानदार भी, एक ताजिर भी, एक सफेद पोश भी, एक गरीब आदमी भी, एक रेडी लगाने वाला भी, और कानूनी तौर पे, असूली तौर पे होना भी ऐसा चाहिए ना। मेरे लिए वो इतना ही मोहतरम है, इतना ही मुकद्दम है, इतना इज्जतदार है, जितना मैं खुद हूँ, अपने आप को समझता हूँ, जितना कोई डीएसपी है, जितना कोई पिंड का चौधरी है। मैं बात अपने से शुरू करता हूँ। तो लिहाजा अगर आपसे ज्यादती हो रही है, अगर आपके थाने में बात नहीं सुनी जा रही, एसएचओ साहब बैठे हैं, डीएसपी साहब साहब बैठे हैं, पहले इनके पास जाएं, पहले थाने में जाना चाहिए। फिर इसके बाद बात नहीं सुनी जा रही, अब डीएसपी साहब के पास जाएं, अगर फिर भी बात नहीं सुनी जाए तो फिर मैं हाजिर हूँ आपके लिए।
اور مجھے پتا ہے آپ لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ تھانوں میں تو بڑی کرپشن چلتی ہے, رشوت چلتی ہے. مجھے پتا ہے کہ یہاں پہ پاکستان میں ایمانداری بہت کم ہے, پولیس کا کسی محکمے کے اندر بھی نہ ہو, بہت کم ہے. لیکن آپ میرے پاس آئیں, اگر مجھے کسی ایک تھانے دار کا, کسی ایس ایچ او کا, کسی ڈی ایس پی کا, اگر میرے پاس آپ ثبوت لاتے ہیں کہ یہ پیسے ہم نے دیے ہیں اور ہمارا کام ہوا ہے یا نہیں ہوا, جو بھی ہوا ہے, اگر اس کے بعد میں کارروائی نہیں کرتا, پھر میں آپ کو جواب دے ہوں گا. اس کے بعد میں بالکل اس کو فارغ کروں گا, اس تھانے دار کو بھی, اس ملازم کو بھی جو پیسے لگے. اگر آپ میں سے کوئی بندہ اگر کہتا ہے میرے پاس آگے کہ میرے اوپر جھوٹا پرچہ درج ہوا ہے, اور غلطی اور ہو سکتی ہے بعض اوقات, لیکن جان بوجھ کے دیا گیا ہے, پیسے لے کے دیا گیا, کسی کی سفارش پہ دیا گیا ہے, اس کا میں ذمہ دار ہوں گا. میرے پاس آئیں گے تو میں ذمہ دار ہوں گا اس کو. انشاءاللہ اس کی داد رسی بھی کریں گے, اس کا پرچہ ختم بھی کریں گے. اگر جھوٹا پرچہ ہو, پہلے تو دیں گے نہیں انشاءاللہ. تو لہٰذا ہم جھوٹے پرچے دینا یہ ہمارے اندر نہیں ہوگا انشاءاللہ, ہم نہیں کرنے دیں گے. کرائم کے لیے بھی ہم فائٹنگ کر رہے ہیں. مجھے پتا ہے یہاں صدر ڈسکے کے علاقے میں, کچھ اس طرح کے 17 کے علاقوں میں کچھ اکا دکا واردات بھی ہو رہی ہے. میں آلریڈی آپ سے پہلے ڈی ایس پی صاحب نال, ایس ایچ اوز نال میری گل ہوتی رہتی ہے, کوشش کر رہے ہیں کہ انہوں نے گھٹائیے, کم کریے. دیکھیں یہ کرائم کو 100% زیرو کرنا یہ ناممکن ہے. یہ پاکستان کے کسی ضلع میں نہ ہو, شاید پوری دنیا میں نہ ہو. چھوٹا موٹا کرائم ہوتا ہے, لیکن ہمارا کام ہے اس کو پکڑنا, ملزم کو اریسٹ کرنا, اور ان سے مال مقدمہ واپس کروانا, اس کے بعد ان کو جیل بھیجنا, ان کو اپنے انجام تک پہنچانا. وہ ہم کریں گے انشاءاللہ. اور میں آپ سے یہ بھی درخواست کروں گا کہ آپ میں سے جو اچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ تعاون کریں. ہمارے ساتھ تعاون یہ ہے کہ آپ ہمیں اطلاع کریں. اگر آپ کا کام نہیں ہو رہا تھانے میں, ہمیں اطلاع کریں. آپ کیوں نہیں کرتے؟ کچھ لوگوں کی یہ ہوتی ہے کہ جی اسی ڈی پی او نے دساں گے تو شکایت کریں گے, تو پھر پتہ نہیں ساڑھے نال تھانے دار کی کچھ بھی نہیں کرتا, آپ کے ساتھ کچھ بھی نہیں کرے گا. کیوں کرے گا؟ اس میں جرات ہے اتنی کو کرے گا. ایک تو زیادتی کر رہا ہے, الٹا آپ شکایت لگاتے ہیں تو پھر آپ کو تنگ کرے. یہ ایسا ممکن نہیں ہے. جب تک ہم بیٹھے ہیں انشاءاللہ ممکن نہیں, اس کے بعد بھی نہیں ہوگا. تو لہٰذا آپ نے جائز کام کے سلسلے میں آپ تھانے جائیں, نہیں ہوتا تو آپ ڈی ایس پی صاحب کے پاس جائیں. اگر پھر بھی مسئلہ حل نہیں ہوتا تو پھر میرے پاس آئیں, اور آپ کو انشاءاللہ میں آپ کی بات بھی سنی جائے گی, اور اس پہ اگر بات سچی ہوئی تو عمل درآمد بھی ہوگا. آپ سے تعاون یہ درکار ہے کہ آپ ایک اطلاع کریں مجھے. آپ کرائم کے بارے میں بھی, اگر کرمنلز اپنے آپ کے گاؤں کے لوگ ہوتے ہیں, آپ کے علاقے کے لوگ ہوتے ہیں, بعض اوقات واردات کر رہے ہوتے ہیں, تو آپ ان کے بارے میں ہمیں اطلاع کیوں نہیں کرتے کہ یہ آوارہ بندہ ہے, یہ فضول آدمی ہے, اس کا کچھ روزگار نہیں ہے, یہ گاڑی لے کے پھرتا ہے, یہ موٹر سائیکل لے کے پھرتا ہے, یہ پتہ نہیں کہاں سے کوئی ڈکیتی نہیں کر رہا. آپ اعتماد کریں ہم پہ, ہمارے پاس ہیں, ہمیں اطلاع دیں آپ. اسی طرح کوئی منشیات فروش ہیں, اگر تھانے میں اطلاع کریں, ڈی ایس پی صاحب کو کریں. اگر وہ نہیں پکڑ رہے تو میرے پاس ہیں آپ. اور کسی غلط اور جھوٹے آدمی کی گواہی بھی نہ دیں. میں آپ کو یہ بھی کہوں گا, ہمارے ہاں جو بھی پرچہ درج ہو رہا ہے, یہ بڑے افسوس سے میں یہ بات کر رہا ہوں, جو بھی ایف آئی آر درج ہو رہی ہے, 2 ملزم ہیں اصل, اس میں 8 بندوں کے نام لکھوائیں. میری گزارش یہ ہے کہ جب 2 اصل ملزم ہیں, 8 بندوں کے نام لکھوائیں گے, انصاف کیسے ہوگا؟ سارا دن پولیس کا ٹائم بھی ضائع ہوگا. کبھی کٹ ہو رہا ہے, کبھی انکوائریز ہو رہی ہیں, کبھی ڈی ایس پی کے پاس, کبھی تھانے دار کے پاس, کبھی ڈی پی او کے پاس کٹ ہو رہے ہیں, انکوائریاں ہو رہی ہیں. میرے بھائی جب مدعی ہمارا کام خراب کر رہا ہے شروع سے ہی, تو پھر انصاف کیسے ہوگا؟ تو لہٰذا غلط بندے کو نامزد نہ کریں. اللہ کو جواب دینا ہے ہم سب نے, ہم نے یہاں سے چلے جانا ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ پہلے غلط شخص کو نامزد نہ کریں, جھوٹے پرچے کی درخواست نہ دیں, پھر کسی جھوٹے پرچے کے لیے, کسی جھوٹے شخص کے لیے نیا نہ دیں, قسم نہ دیں, گواہی نہ دیں. ہم کہتے ہیں کہ ساڈا بڑا دادے بابے کا بڑا تعلق ہے, یہ 4 پشتاں تو جی دوستی آ رہی ہے, ساڈا جی گرائی ہے, یہ نال دے پنڈ کا ہے, یہ ساڈا جی صبح شام اٹھن بینا ہے, یہ کیوں نہ دئیے گواہی نکل یہ حق چ. میرے بھائی اگر یہ کرو گے تو پھر انصاف نہیں لبے گا. نا انصافی کی ابتدا تسی خود کر رہے ہو پھر. تو لہذا میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ کوئی جھوٹی گواہی نہ دے, کوئی ہم میں سے کوئی جھوٹا پرچے کی درخواست نہ دے. کوئی کرمنلز ہیں علاقے میں, ان کی اطلاع کریں. یہ آپ کے بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ پولیس کو ہر چیز کا پتہ ہے, ہر ڈکیٹ کا پتہ ہے, ایسا نہیں ہوتا. کسی ایس ایچ او کو خوشی نہیں ہوتی کہ اس کے علاقے میں واردات ہو. کوئی اکا دکا ہوں گے, گندے لوگ بھی ہوں گے پولیس والے جو واردات بھی کرواتے ہوں, لیکن میرا نہیں خیال کہ اتنے گندے ہو سکتے ہیں سارے کے سارے. کوئی نہیں چاہتا ایس ایچ او اس کے علاقے میں واردات ہو. وہ ہر ایس ایچ او یہی چاہتا ہے کہ سکون ستر آئے, کوئی کم نہ کرنا پوے. ظاہر واردات کرا کے تو سکون نہیں آنا نا انہوں. تو لہٰذا آپ اس کو اطلاع کریں کہ یہ بندے ہو سکتے ہیں, یہ گندے لوگ ہیں, یہ اس علاقے میں وارداتیں کرتے ہیں, تو آپ ان تک اطلاع کریں. جھوٹی گواہی نہ دیں. منشیات فروشوں کے بارے میں ہمیں آگاہ کریں. کسی کے پاس سفارش کے لیے جانے کی ضرورت نہیں, کم از کم میرے پاس نہیں.
कोई अगर थोड़ा कम है, कोई मसला है, तुसी आओ मेरे को, बुजुर्ग हो, औरतें हैं हमारी, बच्चे हैं हमारे, बहनें हैं हमारी, हमारे पास आए, हम आपकी बात सुनेंगे। हमें ऐसे पता नहीं जो आपके जो होते हैं ना, कोई पता नहीं चंदे करता धरता सन उन्होंने बदनाम किया होंगे, उत्थे नहीं जाना, नहीं मिलना डीपीओ साहब ने, मैं नाल चलांगा तो मिलणगे। ये कहते हैं इस तरह, कहते ना जी, हाँ जी ना जाना उत्थे नहीं मिलता। हाँ जी तुसी बैठे तुहानू पता है बड़ा, तुसी मैनू मिल के जांदे ना, तुहानू पता है। ये सारे तो ज्यादा ये मिल के जाता है बंदा, तुसी घट मिला करो, किसी होर नू आण दो। ये शऊर दिओ ना इन्हां नू, तुसी भी लोगों को कहंदे हो कि डीपीओ नहीं मिलना, मेरे नाल चलना है, तुसी भी कहंदे हो, पता है मैनू, तुसी नहीं कहंदे ना, तुसी नहीं कहना, तुसी अच्छे आदमी, मैनू पता है जरा, तुसी बड़े अच्छे आदमी हो। लिहाजा ये बाकी लोगों का भी फर्ज बनता है कि वो ना आखन कि जी मेरे नाल चलो, ये आके थानू ये पता कि ये बाहर खड़े हो जाते हैं, इन्नी गल नहीं कर रहे, शरीफ आदमी है, ये साढ़े पुलिस का इमदादी है, साढ़ा अच्छा बंदा, मैं जानता इन्होंने, बुजुर्ग आदमी। वैसे कह रहे हैं नाल ये नहीं कह रहे तुसी बाहर खड़े हो, डीपीओ साहब अंदर नहीं आने देता, और डीपीओ साहब ने पर्चा चुके हुए अंदर, डीपीओ साहब अंदर नहीं आने देता। ये थानू बेवकूफ बनाई जा रहे हैं यार, तुसी निकलो, थोड़े हकूक ने, थोड़े जड़े इसमें ज्यादती हो रही है, आप आके बताएं।